Hello friends, this is me Naima Mir. Welcome back to my YouTube channel. Today we will discuss about the another session social sciences. First of all, please subscribe my YouTube channel for more updates. Social sciences, the field of human knowledge, they deal with the all aspects of group life of human being. यानी सोशल साइंसेस किसे कहा जाता है? इंसान की स्टडी करना, यानी इंसान की जो समाजी ज़िंदगी है उसके बारे में स्टडी करना सोशल साइंसेस कहलाता है। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें क्या किया जाता है, इंसान के बिहेवियर के अंदर तब्दीली के बारे में हम इसके अंदर जिक्र करते हैं, यानी इंसान के बिहेवियर में कैसे तब्दीली ला सकते हैं, इसमें सोशल साइंसेस के अंदर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब आते हैं सोशल साइंसेस की हिस्ट्री पर। सोशल साइंसेस की जो हिस्ट्री है वो एंशियंट फिलोसफी है, उसके रूट से ही सोशल साइंसेस की हिस्ट्री निकली है। अब सोशल साइंसेस जो है वो एंशियंट हिस्ट्री में क्या है, मैथमेटिक्स, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स के दरमियान कोई डिफरेंस नहीं था। और सोशल साइंसेस जो है स्पेसिफिक साइंस है सोसाइटी का, जो इस्टेब्लिश्ड बाय थिंकर सच एस कॉम्टी, डर्किम, मैक्स एंड वेबर, यानी इन सब ने क्या किया, सोशल साइंसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया है, जो साइंस और आर्ट्स के फील्ड में आजकल बहुत ज़्यादा फेमस है। एग्जाम्पल ऑफ टर्म्स यूज इन सोशल साइंसेस, यानी बहुत से ऐसे टर्म्स हैं जो सोशल साइंसेस के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो गए। इसमें सोसाइटी है, सोशल इंटरेक्शन है, सोशल प्रोसेस है, सोशल स्ट्रक्चर है, सोशल पैथोलॉजी, यानी ये सारे जो टर्म्स हैं वो सोशल साइंसेस के अंदर एक अहमियत रखते हैं। अब आप इनकी डिटेल में पढ़ते हैं। सोशल साइंसेस के अंदर सोशल स्टडी क्या है? कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल है, यानी किसी भी माशरे में रहते हुए एक ग्रोह के अंदर रहते हुए एक मखसूस रिलेशन के साथ मखसूस बिहेवियर अपना अदा करना किसी माशरे के अंदर, वो क्या कहला देता है? मिल के माशरे के अंदर सोसाइटी कहला देता है। यानी मखसूस लोगों का एक ग्रोह जो एक ही तर्ज अमल के तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, उनका बिहेवियर एक है और एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप पे रह रहे हैं, ख्वाह रिलेशनशिप किसी भी तर्ज का हो, या ये इसे क्या कहते हैं? सोसाइटी कहला देता है। सोसाइटी एज एन ऑर्गेनाइज ग्रुप, सोसाइटी एक ऐसा ऑर्गेनाइज ग्रुप है जो क्या करता है? यूनिटी पैदा करता है और रिलेशन पैदा करता है पीपल्स एंड मेंबर एंड दियर सोसाइटी, यानी लोगों और इसके माशरे के जो मेंबर्स हैं सोसाइटी के, उनके दरमियान की एक मखसूस किरदार के तौर पर क्या करता है? एक रिलेशन पैदा करता है। ये क्या है? सोसाइटी कहला देता है। उसके बाद हम आगे आते हैं सोशल इंटरेक्शन भी एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें टू और मोर पीपल क्या करते हैं? एक मीनिंगफुल कॉन्टेक्ट तक करते हैं। यानी मीनिंगफुल कॉन्टेक्ट से मुराद यही है कि वो किसी मकसद के तहत एक दूसरे के साथ मिलते हैं, क्योंकि वो अपनी बिहेवियर में क्या करें? तब्दीली ला सके। उसके बाद हम आगे आते हैं सोशल प्रोसेस भी एक ऐसा प्रोसेस सोशल इंटरेक्शन है जिसमें क्या किया जाता है? वेरियस मोड ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप, यानी किसी इंडिविजुअल और ग्रुप के दरमियान एक ऐसा इंटरेक्शन है जिसमें कोऑपरेशन पैदा की जाती है कि वो कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म कर सके, सोशल डिफ्रेंसिएशन को ख़त्म कर सके और डेवलपमेंट माशरे की तरक्की के लिए वो एक दूसरे के साथ घुल मिल के काम करे। ये सोशल प्रोसेस में शामिल है। उसके बाद आते हैं सोशल स्ट्रक्चर भी सोशल साइंसेस का एक बहुत ही अहम हिस्सा है, जिसमें क्या किया जाता है? सोसाइटी को अरेंज किया जाता है एक मखसूस पैटर्न में, यानी इसमें क्या किया जाता है? जिसमें हर इंडिविजुअल का एक अपना किरदार होता है, जिसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल में दिखाया गया है कि सोसाइटी के अंदर अपर क्लास, मिडिल क्लास और लोअर क्लास, अपर क्लास भी है, मिडिल क्लास भी है, लोअर क्लास भी है। यानी अपर क्लास लोगों का एक अलग ही सोशल स्ट्रक्चर है, एक अलग ही सोशल रिलेशनशिप है, वो अपने सोसाइटी के अंदर अलग तरीके से रहते हैं, वो भी उनका भी एक अलग से सोसाइटी है। मिडिल क्लास, उसके बाद लोअर क्लास, यानी इसको सोसाइटी को एक स्ट्रक्चर के तौर पर, यानी एक मैक्रो स्केल एंड एक मेसो स्केल, यानी मेसो स्केल और मैक्रो स्केल के तौर पर सोसाइटी को जो है वो सोसाइटी को क्या किया गया है? अरेंज किया गया है। अब नीचे दिखाया गया है, पिक्चर में ये दिखाया गया है कि सोसाइटी यानी एक छोटे बच्चे से लेकर बड़े होने तक, यानी इनकी एक अलग फर्द की अलग अलग सोसाइटी है। और नीचे इसमें दिखाया गया है कि सोसाइटी को है इंडिविजुअल एंड ऑर्गेनाइजेशन के दरमियान एक सोशल नेटवर्क है, यानी इसमें इंडिविजुअल भी है और ऑर्गेनाइजेशन है, उनके दरमियान एक सोशल नेटवर्क जो है वो सोसाइटी कहला देता है। और ये सोशल स्ट्रक्चर जो है वो एक सोसाइटी को बनाने के लिए सोशल स्ट्रक्चर जो है वो हर माशरे का एक अहम हिस्सा होता है। इसके बाद हम आगे आते हैं
سوشل انسٹیٹیوشن میں کون کون سے ایسے ادارے شامل ہیں، یعنی کون سے ایسے سوشل انسٹیٹیوشن یا مل کے بناتے ہیں جس میں ایجوکیشن آتا ہے، گورنمنٹ آتا ہے، اکنامکس آتا ہے، ریلیجیس آتا ہے، ریلیجیس انسٹیٹیوشنس ہوتے ہیں جیسے ہمارے فیملی میں یعنی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جو ہوتے ہیں ہماری سوسائٹی کو پروموٹ کرنے کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے. یہ سارے انسٹیٹیوشن کیا کرتے ہیں، سوسائٹی کے اندر ایک اہم رول ادا کرتے ہیں. اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں ویریس ڈسپلن آف سوشل سائنسز، یعنی سوشل سائنسز کے اندر بہت سے ڈسپلنس بھی پائی جاتی ہیں جس میں اینتھروپولوجی، سوشیولوجی، جغرافی، اکنامکس، پولیٹیکل اینڈ سائیکولوجی، یہ سارے کیا ہے سوشل سائنسز کے اندر ویریس ڈسپلنس ہے. اب ہم ان کی فردر ڈیٹیل پڑھتے ہیں. سوشل سائنسز کے اندر اینتھروپولوجی کسے کہا جاتا ہے؟ اینتھروپولوجی جو ہے وہ کیا ہے، سائنس آف دی مین ہے، ہولسٹک سائنس آف دی مین، یعنی سائنس آف دی مین کسی بھی، یعنی اینتھروپولوجی کے اندر ہم کیا پڑھتے ہیں، انسان کے یعنی اس دنیا میں معرض وجود میں آنے سے لے کے اب تک، یعنی جتنی بھی ان کے اندر تبدیلیاں آئی ہیں انسان کی اپنی طور پر، یعنی قدرتی طور پر، یا انہوں نے خود معاشرے کے اندر جو تبدیلی لائی ہے، اس کی فزیکل، اس کے کلچر میں جو تبدیلی لائی ہے، وہ سارے کیا ہے اینتھروپولوجی کے اندر آتے ہیں. اس میں ٹوٹلی ہیومن ایگزسٹنس ہے، یعنی انسان کا وجود ہے، اس میں ٹوٹلی ہیومن ایگزسٹنس کے بارے میں ہم اینتھروپولوجی یعنی سائنس آف دی مین، سمپلی یہاں بتا دیا گیا ہے سائنس آف دی مین ہے بس. فزیکل اینتھروپولوجی اینڈ کلچرل اینتھروپولوجی، یہ دونوں کیا ہے، اینتھروپولوجی سوشل سائنسز کے برانچز ہے. اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں سوشیولوجی بھی کیا ہے، دا مین آف دا اسٹڈی آف ہیومن سوشل ریلیشن شپ ہے، یعنی سوشل ریلیشن شپ انسان کے اندر، معاشرے کے اندر رہتے ہوئے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے انٹریکٹ کرتا ہے، ان کے نارمس، ان کے بلیفس، ان کے عادات عقائد ایک دوسرے کے کیسے ان کے درمیان کیا کرتا ہے، اڈاپٹ کرتا ہے، ایک معاشرے میں رہتے ہوئے وہ اپنے آپ کو کیسے ایک اچھا سٹیزن ثابت کرتا ہے، یہ سارا کیا ہے سوشیولوجی کے اندر ہم پڑھتے ہیں. اور ہیومن انٹریکشن ہے سوسائٹی کے اندر، اور انسانوں کا بہت بڑا سوشل انٹریکشن ہوتا ہے معاشرے میں. اس کے بعد اکانومی کے اندر یہی ہے ایک ایسی سوشل سائنسز ہے جس میں کیا کیا جاتا ہے، ہم انالائز کرتے ہیں کہ کسی بھی گوڈس اینڈ سروسز کی پروڈکشن، ڈسٹریبیوشن اور کنزمپشن کیسے کی جاتی ہے، اور ہم کیا کرتے ہیں اپنے ملک کے فائدے کے لیے کیسے ہم اپنے پروڈکشن کو، اپنی اکانومی کو کیسے بڑھائیں. اس کے بارے میں ہم کس میں پڑھتے ہیں، اکنامکس میں، سوشل سائنسز کے اندر پڑھتے ہیں. اور ایک اور بات یہاں پہ بتائی گئی ہے، کوئین آف سوشل سائنسز، یہ اکنامی جو ہے وہ کوئین آف سوشل سائنس ہے، صحیح بتا دیا گیا ہے. پولیٹیکل سائنس، اب آگے آتے ہیں پولیٹیکل سائنس. اس میں کیا بتا دیا گیا، اسٹڈی آف سوشل ارینجمنٹ، یہ ٹو مینٹین پیس اینڈ آرڈر ود ان اے سوسائٹی، یعنی کسی بھی خطے کے اندر رہتے ہوئے وہاں پیس قائم کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ پیس کے بغیر جو ہوتا ہے معاشرہ ایک بہت زیادہ کنفلکٹ پیدا ہوگی جہاں، تو کیا ہوگا، معاشرے میں ترقی نہیں ہوگی. اس وجہ سے کسی بھی معاشرے میں رہنے کے لیے پیس کی ضرورت ہوتی ہے، تو پولیٹیکل پارٹیز یہ کام سر انجام دینے کے لیے ہوتی ہے. لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے. اور ہمارے پولیٹیکل سائنس کے اندر ہمارا اسٹیٹ پاور آتا ہے، لا آتا ہے، آئیڈیالوجی ہے، سارے کمپوننٹ کیا ہے پولیٹیکل سائنس کے اندر شامل ہوتے ہیں. اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں سائیکولوجی اسٹڈی آف ہیومن مائنڈ ہے، سول ہے، بیہیویئر ہے، پرسنالٹی ہے، اور ہاؤ دیئر آر افیکٹڈ بائی انڈیویجول انوائرمنٹ، یعنی انسان کا انسان کا مائنڈ، انسان کا بیہیویئر، انسان کی پرسنالٹی کیسے ایک انڈیویجول کے انوائرمنٹ کے اوپر اس کے افیکٹ کرتی ہے، یعنی معاشرے میں وہ کیسے پرفارم کرتا ہے، اس کی اپنا مائنڈ، اپنا سول، اپنا بیہیویئر بھی اس کے اوپر اثر انداز کرتا ہے. اس کے بارے میں ہم اسٹڈی کہاں کرتے ہیں، سائیکولوجی کے اندر کرتے ہیں. تھینک یو فار لسننگ اس، یہاں تک تھا آپ اور ہمارا ساتھ. اب یہاں پہ کچھ ریفرنسز دی گئی ہے، اور یہ ریفرنسز یہاں سے میں نے جو مٹیریل لیا ہے وہ ان ریفرنسز سے لیا ہے، اور آپ نے بھی اگر لینا ہے تو آپ ان سے کنسرن کر سکتے ہیں. Please subscribe my YouTube channel for more educational videos. Thank you for listening us. Stay tuned.